हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। मीडिया स्टार वर्ल्ड कोशिश करता है कि आपको ताज़ा खबरें और उसके पीछे की खबर क्या कुछ है वो आपको बताई जाए, आपको रूबरू कराया जाए ऐसे लोगों से जो खबरों के सेंटर में हैं, या किसी ना किसी वजह से कुछ ऐसे हालात बने हैं जिसमें वो खबरें उनके बारे में ज्यादा आने लगी हैं। अभी मेरे साथ इस वक्त दिल्ली माइनॉरिटी कमीशन के चेयरमैन जनाब डॉक्टर जफरुल इस्लाम खान साहब हैं। आजकल अखबारों में उनके बारे में बहुत कुछ आ रहा है और उसकी जड़ में उनका एक ट्वीट बताया जा रहा है जो 28 तारीख में उन्होंने किया, जो कुवैत की हुकूमत को शुक्रिया अदा करने के लिए कि आपने हिंदुस्तानी मुसलमानों के बारे में एक बयान दिया, कोई फैसला लिया। इसके बाद एक ट्वीट पर एक तरह से बौछार आ गई, आपके खिलाफ बहुत लोग मैदान में आ गए, और खास तौर पर वो जो ट्रोल वाली पार्टी है, जो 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 बीजेपी की आईटी सेल वाले लोग हैं, खास तौर पर उन्होंने बहुत ज्यादा ऐसे कमेंट्स किए जो मैं यहाँ दोहराना नहीं चाहता, लेकिन हाँ इतना जरूर कहा है कि इनको कमीशन से हटा देना चाहिए, इनके खिलाफ नेशनल सिक्योरिटी एक्ट के तहत मुकदमा होना चाहिए, पूरे मुल्क में हम एफआईआर दर्ज करेंगे, वगैरह वगैरह। डॉक्टर जरफुल इस्लाम खान साहब, वेलकम है आपका मीडिया स्टार वर्ल्ड में। आप बताइए कि आखिर ये इतनी वावेला क्यों हुई? अब से पहले भी आप माइनॉरिटीज के लिए बहुत कुछ करते रहे हैं, और इस वक्त तो चूंकि माइनॉरिटी कमीशन के चेयरमैन भी हैं, बहुत से काम आपने ऐसे किए हैं। पिछले दिनों मुझे याद है जब दिल्ली में फसादात हुए, नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में, तब भी आपने पुलिस को और लेफ्टिनेंट गवर्नर को मुख्तलिफ जो भी आपसे हो सकता था वो किया। अब ऐसी क्या नई बात हो गई जिस वजह से लोग इतने नाराज हो गए आपसे? देखिए, इसके पीछे अगर समझाएंगे तो पिछले कुछ दिनों से मैं जो लोग कोरोना के सिलसिले में तबलीगी जमात के लोग जो कैंप्स में रखे गए हैं उनके सिलसिले में मैं काफ़ी मुतहर्रिक रहा हुकूमत से, और ऊपर लेवल से एलजी से लेकर के होम मिनिस्टर अमित शाह उनसे लेकर के और नीचे एसडीएम डीएम वगैरह से मुस्तकिल मैं लगा रहा कि इन लोगों के हालात बेहतर की जाए। और खुसूसन जब दो आदमियों का कैंप में इंतकाल हो गया इसलिए कि उन्हें वक्त पे खाना नहीं मिल रहा था, उनको दवा नहीं मिल रही थी और डॉक्टर नहीं मिल रहे थे, और ये दोनों आदमी तमिलनाडु के थे और ये डायबिटीज के यानी शुगर के मरीज थे, इनका वहां पर इंतकाल हुआ। तो ये बहुत ही झुंझोड़ने वाली बात थी और उनको सोचना चाहिए था। तो मैंने इस सिलसिले में काफ़ी कार्रवाइयाँ की, काफ़ी बोला, काफ़ी लिखा। और उसके बाद जब मैंने देखा कि इस पे 28 दिन पूरे हो गए, इसलिए कि जो मैंडेटरी जो पीरियड है आइसोलेशन का या क्वारंटाइन का वो 14 दिन है, ये WHO ने अमेरिका वगैरह ने तय किया हुआ है। लेकिन उनके ख्याल में कि जो कोरोना की जो आराज हैं, जो उसकी निशानियां हैं, वो 4-5 दिन में जाहिर होने लगती हैं, और फिर उन्होंने कहा कि उसको और बढ़ा दिया जाए। तो 14 दिन उन्होंने कर दिया कि इसमें तो जाहिर हो ही जाएंगी। हमारी हुकूमत ने क्या किया, उस 14 को उन्होंने 28 ही कर दिया, हालांकि सबके लिए नहीं किया हुआ है। इसी हम्म। मुल्क में जो लोग बाहर से आए थे हवाई जहाजों से बैठ करके, उनके ऊपर इस तरह की चीजें थी, उनको ये लोग अस्पतालों में या दूसरी जगहों पर ले गए, उनको 14 दिन में छोड़ दिया, मुझे मालूम अच्छी तरह से। लेकिन ये लोग जो बेचारे बदकिस्मत ये दिल्ली में पकड़े गए थे, ज्यादातर जमात तबलीग के हैं, लेकिन और लोग भी हैं, इन लोगों को वो छोड़ ही नहीं रहे। 14 दिन हो गए नहीं छोड़ा, 28 दिन हो गए नहीं छोड़ा। तो हमने ये इस सिलसिले में काफी गंभीर तरीके से ये कहा कि भाई जो लोग 28 दिन पूरा कर चुके हैं और जिनके ऊपर जो है कोई इस तरह के जो है आराज कोई कोई निशानियां नहीं है कि वो हैं, और वो नेगेटिव बार हो चुके हैं, 3-3 बार इन लोगों का टेस्ट हुआ है, नेगेटिव आ रहे हैं, फिर हम्म। भी किसी की हिम्मत नहीं है कि छोड़े। क्यों आखिर? अब तो वो एक तरह से गैर कानूनी हिरासत हो गई, इलीगल डिटेंशन हो गया उनको रखना। तो ये सब चीजें मैं समझता हूँ कुछ लोगों को बहुत ही नापसंद हो रही थी कि आखिर ये आदमी बिलावजा क्या बातें कर रहा है ये। इसमें हमारा वो ट्वीट आया 4 दिन पहले, जिसमें हमने, चूंकि कुवैत की गवर्नमेंट लेवल के ऊपर बल्कि उनकी कैबिनेट के अंदर एक करारदाद पास हुई कि हिंदुस्तानी मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, और कुवैत की गवर्नमेंट को इस सिलसिले में OIC यानी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस जो है, जो मुसलमानों की एक तरह से UN है, UNO, उसको
اپروچ کرنا چاہیے، اور ورلڈ کمیونٹی کو، یہ لفظ ہے المجتمع دولی لفظ عربی میں، اس کو کرنا چاہیے تاکہ وہاں جو مظالم ہوں وہ دور ہوں۔ تو یہ چیز جو بعد میں مجھے کافی دن کے بعد در حقیقت جو ہے اس کے ہونے کے مجھے ایک خط ملا، اور لوگوں کو بھی نظر آیا ہوا ہے، جو کہ کویتی کیبنٹ سے وزیر خارجہ کویت کو لکھا گیا ہے کہ یہ ہم نے فیصلہ کیا اور آپ اس پر عمل کیجیے۔ تو مجھے بڑا اچھا لگا کہ بھائی کسی نے ہمارے بارے میں سوچا، حالانکہ ایسا نہیں ہے کہ وہ واحد آدمی ہے، لیکن حکومت کے لیول پہ اس طرح سے ایک فیصلہ لینا، اس لیے اور لوگوں نے بیانات وغیرہ دیے تھے، میں جانتا ہوں اس کو اچھی طرح سے، ترکی سے، ایران سے، ملیشیا سے وغیرہ وغیرہ، او آئی سی نے بھی بولا ہے، ٹویٹ کیا تھا، اور امریکہ اور یورپ بہت سے کنٹریز نے بولا ہے، یہ بات درست ہے، لیکن ایک حکومت ایک فیصلہ کرے اور یہ کیبنٹ کے اندر باقاعدہ قرارداد پاس ہو اور وہ خط لکھ کر بھیجی جائے وزیر خارجہ کو، بھائی اس پہ عمل کرو، تو یہ بڑی بات تھی۔ تو میں نے ان کا ایک شکریہ ادا کر دیا، ایک لائن کے اندر ہے کہ تھینک یو کویت فار اسٹینڈنگ ود انڈین مسلمس۔ چھوٹی سی بات ہے۔ اب ٹویٹ جو ہوتا ہے، ٹویٹ چھوٹا سا ہوتا ہے، ٹویٹ بڑا ہو ہی نہیں سکتا ہے، ٹویٹ ورنہ قبول ہی نہیں کرے گا، چند لائنیں اس میں ہوتی ہیں، اسی میں نے جو ہے نا یہ اس بات کا بھی ذکر کر دیا کہ ہندوستانی مسلمانوں کی جو اسٹینڈنگ ہے، جو گڈ ول ہے، جو ان کے بارے میں اچھے خیالات ہیں، عرب ممالک میں، مسلم ممالک میں بہت ہی اچھے ہیں، اور اس کی وجہ ہے کہ ہماری ہزاروں سینکڑوں سال کی یہ تاریخ ہے، ثقافتی، تہذیبی اور اسکالرشپ، یعنی جو ہمارے تصنیف و تالیف کا ہمارے یہاں جو کام ہے، ہمارے یہاں جو مختلف علوم ہیں، علوم قرآن، علوم حدیث وغیرہ جو ہے، ان سب چیزوں پہ بڑا فقہ جو اس پہ کام ہوا ہے ہمارے یہاں، اس لیے ہماری بڑی وہاں قدر مندلس ہے۔ اور اس کے اندر میں نے کچھ نام بھی گنا دیے جس میں آج جو ہے عرب ان کو بہت ہی قدر سے دیکھتے ہیں، ان کی کتابیں پڑھتے ہیں ان کو، وہ کہہ دیا، اور یہ بھی کہہ دیا کہ ہندوستانی مسلمان نے کبھی کہیں جا کر کے عرب ممالک یا دوسرے ممالک میں کبھی شکایت نہیں کی، یہ اس میں لکھا، جس سے ان کو زیادہ تکلیف ہوئی، اور آخر میں یہ لکھ دیا کہ اگر وہ شکایت کریں گے تو ہندوتوا کٹر پنتھیوں کے لیے ایک طوفان آ جائے گا، اولانش استعمال کیا، ہندوتوا لکھا اس میں، ہندو نہیں لکھا اس میں، انڈین نہیں لکھا اس میں، لیکن یہ اس کے بعد سے جو طوفان آ گیا وہ یہ تھا کہ ان لوگوں نے اس میں غلط بیانی کی، بات بدل دی، کویت کو شکریہ ادا کرنا، صرف شکریہ جو وہ پہلے کر چکا ہے، وہ اس کو کہا کہ یہ صاحب یہ باہر کے ممالک کو ہندوستان میں انٹروین کرنے، تدخل کرنے پر انوائٹ کر رہے ہیں، بالکل غلط بات، ہم نے ایسا کچھ بھی نہیں کہا، وہ تو وہ پہلے ہی کر چکے تھے جو کرنا تھا، اس لیے کہ ان کے پاس خبریں پہنچی، اس پر انہوں نے ایکشن لیا۔ اس کے بعد یہ کہہ رہے ہیں کہ ہندوستانی مسلمان شکایت کر کے انڈیا کے کٹر پنتھیوں کو سزا دلوائیں گے، بھائی ایسے ہم نے کہا ہی نہیں، ہم تو پہلے ہی دوسرے جملے میں کہہ رہے ہیں کہ ہندوستانی مسلمانوں نے کبھی شکایت نہیں کی، اور تیسرے میں کہہ رہے ہیں اگر کی، کریں گے نہیں لیکن اگر کی تو جو بھگوا، جو ہندوتوا والے جو کٹر پنتھی، ان کے لیے طوفان آ جائے گا، اور ابھی آ بھی چکا ہے۔ میں سچ بات کہتا ہوں کہ اس وقت جو ہے ہمارے وزیر اعظم، ہمارے وزیر خارجہ اور سارے عرب ممالک میں ہمارے سفراء ہیں، وہ سب بیان دیتے پھر رہے ہیں، سب سے ٹیلی فون کرتے پھر رہے ہیں کہ کیا مطلب اس کا، طوفان تو آیا ہوا ہے نا، ایک بہت بڑا نقصان ہونے والا ہے اس کی وجہ سے، شاید کچھ ہو بھی چکا ہے، تو اس طرف توجہ کی تھی، اور اس کو انہوں نے ایک طرف یہ کہا کہ میں لوگوں کو بلا رہا ہوں باہر کی طاقتوں کو، اور دوسری یہ کہا کہ صاحب میں جو ہے انڈین کٹر پنتھیوں کے خلاف ورگلا رہا ہوں، تو یہ غلط بات تھی، بالکل غلط تھی۔ تو اس سلسلے میں جو ہے مجھ سے فوراً جو ہے، بلکہ رات سے ہی، پرسوں رات سے ہی جو ہے ٹائمز ناؤ نے شروع کیا، بعد میں دوسرے نے شروع کیا، کل سبھی نے چلایا، پورے ملک میں ہی چلتا رہا ہے، سب جو ہے بلا وجہ جھوٹ کی بنیاد پر، تو سبوں نے جو ہے مجھ سے سینکڑوں نہیں بلکہ 50 مجھ سے چینلز اور ان لوگوں نے کہا کہ ہم کو وہ دیجیے، ہمارے گھر کے سامنے آگے کھڑے ہو گئے، ہم کو بیان دیجیے، ہم کو انٹرویو دیجیے، 1 to 1 کیجیے، ہمارے پروگرام میں آئیے۔ میں نے منع کر دیا، میں بالکل نہیں جاؤں گا کسی کے یہاں، میں نہیں گیا، اور میں نے شام کو ایک بیان جو ہے مزید جو ہے جو تفصیل سے ہے جاری کر دیا کہ میں نے کوئی کو ایسا کیا تھا، اور میں نے اس میں بتا دیا کہ میں نے قطعاً جو ہے کسی کو انوائٹ نہیں کیا، اور نہ کرنے کی کوئی ایسی ضرورت ہے، بلکہ میں تو ایسی پوزیشن میں ہوں عرب ممالک میں، مجھے اتنا لوگ جانتے ہیں، 40-45 سال کا میرا وہاں پر وہ ہے، الجزیرہ میں میں جاتا ہوں، اور کتنے آرٹیکل میرے وہاں چھپتے رہتے ہیں، میں نے کبھی نہیں کیا، کبھی، یہ تو میری شرم کی بات ہے، شرم کی بات ہے کہ میں جا کے اپنے ملک کی شکایت کروں۔ بلکہ اس تحریر میں نے یہ بھی لکھا کہ لوگ وہاں مجھ سے پوچھتے ہیں کبھی کبھی، اور بڑے پیمانے پہ، میرے تو اوپر سے لے کر کے نیچے تک تعلقات ہیں، یعنی بادشاہ سے لے کر کے وزیر اور جرنلسٹ اور کون کو سب سے تعلقات میرے رہے ہیں،
तो जी लोग पूछते थे भाई इंसान में क्या हालात है, हमेशा मैंने कहा कि हालात बहुत अच्छे हैं, अगर कोई मसाइल हैं तो हम लोग उसको हल करने पे कादिर हैं, हमारे यहाँ ऐसे इंस्टीट्यूशन हैं, हमारे यहाँ जुडिशरी, हमारे यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन है, हमारे यहाँ जो है एक फ्री मीडिया है, हम लोग मसला हल कर सकते हैं। हमने कभी शिकायत किया ही नहीं, बल्कि उसमें हमने एक दो बातों को और भी जिक्र कर दिया, जो अभी कल जो बयान हमने जारी किया है कि भाई जब कारगिल की जंग हो रही थी तो उस वक्त जो है हिंदुस्तान का दिफा हमने अल जजीरा के ऊपर 1 घंटा लाइव टेलीकास्ट हुआ था, और उस वक्त उसको 25 मिलियन लोग देख रहे थे, किया था। और आज भी अरब ममालिक में लोग याद रखते हैं, अगर कभी इसकी चीज मिलता हूँ तो बताता है, अरे वो आप मैंने देखा था। तो वो हमने किया है। मैंने एक और भी मैंने उनको बताया कि अल मुज्तमा एक मैगजीन है, कुवैत से निकलता है, बड़ा अच्छा जी मैगजीन है, और बड़े अपने आर्टिकल्स के अच्छे पैसे देते हैं वो लोग। वो उसमें मैं लिखा करता था। एक बार उन्होंने मुझसे 10-12 साल की बात है, मुझसे कहा कि भाई हिंदुस्तानी मुसलमानों का कश्मीर के बारे में क्या ख्याल है, इस पे एक आर्टिकल लिख दीजिए। जी तो मैंने लिखा और उसमें मैंने हिंदुस्तान के मौक़िफ़ की तायीद की, और उसमें एक खास तरीके से लिखा कि हिंदुस्तानी मुसलमान नहीं चाहते हैं कि कश्मीर हिंदुस्तान से अलग हो। ये बात मैंने साफ तरीके से लिखी। जी जब जी वहाँ, ये अरबी में था, जब वहाँ ये मजमून गया तो एडिटर साहब परेशान हो गए कि भाई ये क्या है, तो उल्टा समझ रहे थे हम कहेंगे भाई नहीं है चाहिए, इन लोगों को हक है पाकिस्तान चले जाए। तो उन्होंने पाकिस्तान में एक सहाफ़ी से उसका जवाब लिखवाया, जी वो मेरा मजमून और ये दोनों एक साथ उन्होंने छापा उसको। जी तो इस बात से मुझे बड़ी तकलीफ हुई। बाद में हाँ, कोई जवाब देता अलग बात है, लेकिन इस तरह से एक पूरा एक मुनाकशा और एक मुनाजरा हो गया। तो फिर जी मैंने उसके बाद लिखना बंद कर दिया उस अखबार में, हालांकि उससे हमको अच्छे खासे पैसे मिलते थे और कुछ को पैसे की आज की जरूरत नहीं है, और ये जी जायज था। तो जी मैंने ये इसका जिक्र किया कि हमने जो है इस तरह का काम किया था, और इसकी बहुत सी मिसालें हैं, कोई एक दो थोड़ी है, वो तो बयान करें तो बहुत ज्यादा हो जाएगा। तो हमने बाहर जाके शिकायत नहीं की, अंदर जरूर बोलते हैं, ये भी मैंने लिख दिया। अंदर जो है यहाँ नाइंसाफियां जो हो रही हैं, हुकूक इंसानी की खिलाफ वर्जियां हो रही हैं, मुसलमानों की, दलितों की, दूसरों की, जो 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 आदिवासियों की, किसी की भी हो रही हैं, तो हम उसके बारे में बोलते रहे। वो कमीशन से आने से बहुत पहले से, बल्कि मैं बाहर रहता था, मैं तकरीबन 36 साल से अभी दिल्ली में हूँ, और मुस्तकिल जो है मैं लिखता रहा हूँ, बोलता रहा हूँ। मिल्ली गजट 17 साल चला, उसके अंदर भी मुस्तकिल जो है हर इशू के अंदर रहता था। तो ये हमारी एक पुरानी तारीख है, लेकिन हम मुल्क के अंदर रह के मुल्क के की बातें करते हैं, मुल्क के बाहर जाके मुल्क की शिकायत नहीं करते हैं। और ये भी कह दिया कि हिंदुस्तान का कोई मुसलमान बाहर जाके शिकायत नहीं करेगा, इसलिए कि तो हमारी शर्म की बात है। तो जी ये जी सारी बात हुई थी, तो ये हमने वाजे कर दिया कि असल मसला क्या है, और उन्होंने उसको सबको घुमा घुमा करके, जी गलत काट काट करके उसको उसको गलत तरीके से पेश किया, और ये उनका तरीका है। इसी वजह से मैंने वहां पे किसी से बात नहीं किया। अच्छा अच्छा, आप ये बताइए कि आपने अपनी ताज़ा जो फेसबुक पोस्ट है उसमें मॉब लिंचिंग का, फसादात का और मीडिया की तरफ से जारी मुसलमानों के खिलाफ कैंपेन का, उसका भी जिक्र किया है, याद दिलाया है उसको। ये कोई आपने कोई अलग कोई चीज नहीं कही। लेकिन अब ये बताइए कि अब जिस तरह के मुल्क के हालात हैं, उसके बावजूद भी क्या आपको इन इंस्टीट्यूशंस पर यकीन और भरोसा उतना ही है जितना 10 साल पहले था? क्या इंसाफ की उम्मीद अब है जो पहले हुआ करती थी? आप खुद चूंकि एक अहम ओहदे पर मौजूद हैं और आपको अक्सर शिकायत रहती है उस सिस्टम में काम नहीं होता, कोई आगे बात नहीं बढ़ती। अब एक माइनॉरिटी कमीशन के चेयरमैन के तौर पर, एक मुस्लिम इंटेलेक्चुअल के तौर पर, एक समाजी कारकुन के तौर पर, जो समाज में जो हालात हैं, जिस तरह से मुख्तलिफ किस्म के तजुर्बात सामने आ रहे हैं, उसके बाद आपका इन सभी इंस्टीट्यूशंस पर यकीन अब भी उतना ही मजबूत है या कोई किसी किस्म की कमी है? नहीं नहीं, मेरा यकीन पूरी तरह से आज भी है, और मैं समझता हूँ ये इंस्टीट्यूशन रहने चाहिए। जुडिशरी को रहना चाहिए, पुलिस को रहना चाहिए, इंतजामिया को रहना चाहिए, हमारी ब्यूरोक्रेसी को रहना चाहिए। हालांकि उसमें खराबियां हैं, खराबियां दूर की जा सकती हैं, लेकिन अगर ये चीजें खत्म हो जाएंगी तो आप समझ लीजिए लॉकडाउन हो जाएगा। जी उसके जी अंदर जो है पुलिस का डंडा ही चलेगा बस। जी तो ये जी होनी चाहिए। अगर कहीं पर कुछ कुछ नाइंसाफी हो जाती है, कहीं कहीं किसी अदालत में हो जाता है, इसका इसका ये बिल्कुल इम्कान है, होता भी है, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो सिस्टम ही खराब है, ये सिस्टम ही को फेंक दो, ऐसा नहीं है। उस जी सिस्टम में इस्लाह हो सकती है, या दूसरे नए लोग आएंगे तो वो उस तरह से नहीं करेंगे। चंद आदमी हो सकते हैं जो गलत होंगे, लेकिन सिस्टम अपनी जगह पे होना बहुत ही जरूरी है। वरना जो है बिल्कुल अफरा तफरी हो जाएगी, कोई कुछ भी करेगा, खाली जो ऊपर से ऑर्डर आएंगे और पुलिस वाले उसको नाफिज करेंगे, ऐसा नहीं है।
بلکہ اس کے بیچ میں قانون بھی ہے، اس کے بیچ میں دستور بھی ہے، اس کے بیچ میں عدلیہ بھی ہے. یہ چیزیں نہیں رہیں گی. اور اس کے بیچ میں میڈیا بھی ہے. یہ نہیں کہ سب گودی میڈیا ہے، ایسا نہیں ہے، بلکہ اس میں شریف لوگ بھی موجود ہیں جو ضمیر کی بات کرتے ہیں، صحیح بات کرتے ہیں، اور وقت پر جو بولنا چاہیے وہی بولتے ہیں. اور کسی کو سن کر کے کسی کی ٹیلی فون آنے کے بعد کوئی لائن نہیں لیتے ہیں. تو وہ میڈیا بھی بہت ضروری ہے. چوتھا ستون کہا جاتا ہے جمہوریت کا، اسی لیے کہا جاتا ہے کہ یہ آئینہ دکھاتا ہے. یہ جو غلطیاں ہوتی ہیں معاشرے میں، چاہے وہ حکومت کی ہوں، چاہے عوام کی ہوں، چاہے کارپوریشنز کی ہوں، کسی کی بھی ہوں، وہ غلطیاں سامنے لے کر کے آتا ہے. تو اس کی بھی ضرورت ہے. اگر یہ آج کچھ خرابیاں پیدا ہو گئی ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس ہم نظام کو ختم کر دیں، بلکہ اس کی اصلاح کریں. اور اس بات کی بھی امید رکھیں کہ حالات بدلیں گے. حالات کبھی ایک نہیں ہوتے، سب بدلتا رہا ہے. سارے جو ہے دنیا جو ہے اگر ویسی ہوتی تو آج فرعون بھی بیٹھا ہوتا، آج ہٹلر بھی بیٹھا ہوتا، آج مسولینی بیٹھا ہوتا. ایسا کچھ جی نہیں ہے. آج میں ایمرجنسی بھی قائم ہوتی، ایسا کچھ نہیں ہے. یہ سب بدلے گا، یہ سب گزرے گا، لیکن سسٹم کو نہیں جانا چاہیے. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جواہر لال نہرو کا جو ایک بہت ہی بڑا جو کارنامہ اور اس ملک پر احسان ہے کہ انہوں نے انسٹیٹیوشنز بنائے. جی جی یہ انہوں نے بہت ہی پاورفل جوڈیشری بنائی، بہت ہی پاورفل پارلیمنٹ بنایا، بہت ہی پاورفل اپنا حکومتی نظام بنایا، میڈیا کو آزادی دی. خود انہی کا اپنا پرچہ نیشنل ہیرالڈ ہے، اس کے ایڈیٹر چلپتی راؤ صاحب تھے. وہ نہرو کے خلاف لکھتے تھے، لیکن وہ قطعاً کچھ نہیں بولتے تھے. یہ ہے ڈیموکریسی. اس کے اندر کہ بھائی اگر غلطی ہے تو ٹھیک ہے، اگر کسی کا غلط فہمی ہوگی تو دور کر دی جائے گی، خط لکھ کے بیان دے کر کے دور کر دی جائے گی. لیکن اس جو انسٹیٹیوشنز ہیں جو کہ اس زمانے میں آزادی کے بعد جو پہلے 10-12 سال گزرے تھے، اس کے اندر انسٹیٹیوشن بنائے گئے، بہت سی چیزیں بنائی گئی، وہ بہت ہی عظیم چیزیں تھیں. یو جی سی بنائی گئی، بہت سی اس طرح کے انسٹیٹیوشن بنا دیے گئے جس سے کہ سسٹم چل رہا ہے. اگر آپ انہیں ختم کر دیں گے تو یہ سسٹم نہیں چل پائے گا، افراتفری ہو جائے گی. بلکہ ایک اوپر سے خالی آرڈر آئے گا، جیسے کہ بعض ملکوں میں ہوتا ہے. بعض ملکوں جی میں جہاں ڈکٹیٹرشپ ہوتی ہے صدام حسین والی، اوپر سے آرڈر آتا ہے اور باقی سب بالکل بیکار ہے. جج اور چیف جسٹس سب بیکار ہیں، اوپر سے آرڈر آ گیا تو سب. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. بلکہ سسٹم جو ہے، انسٹیٹیوشن والا سسٹم جو ہے، وہ اپنی جگہ پہ ہے. خرابیاں ہیں، کوئی بات نہیں ہے، لیکن اس کو اگر ہم نکال دیں گے، پھینک دیں گے، تو لاک ڈاؤن ہی کی صورت پیش آ جائے گی، جس میں ہر آدمی جو ہے ایک دم سے مجبور ہوگا، لاچار ہوگا. اچھا، آج کی موجودہ حکومت تو جواہر لال نہرو کا نام بھی سننا نہیں چاہتی، اور بہت سے لوگوں کو شکایت ہے کہ انسٹیٹیوشن بہت کمزور ہو رہی ہیں. ایسی حالت میں آپ کیا کہنا چاہتے نہیں، انسٹیٹیوشن لیکن ہیں تو ہیں؟ ہاں جی کمزور ہو رہے ہیں، یہ درست ہے. میں مانتا ہوں اس کو کمزور کیا جا رہا ہے اس کو، تاکہ ان کی بات چلے. یہ بات بالکل درست ہے. لیکن انسٹیٹیوشنز ہیں، ان کی ہمت نہیں ہے کہ انسٹیٹیوشنز ہی کو ختم کر دیں. ان کی ہمت یہ نہیں ہے کہ جوڈیشری ختم کر دیں. ان کی ہمت نہیں ہے کہ میڈیا کو ختم کر کے خالی جو ہے نا دوردرشن ایک چلائیں. ایسے ان کی ہمت نہیں ہے. تو وہ جو انسٹیٹیوشن موجود ہیں ان کے اندر ہی اس میں مینیپولیشن ہوتا ہے. لیکن اگر انسٹیٹیوشن نہیں رہیں گے تو نقصان اس سے کہیں زیادہ بڑا ہوگا. انسٹیٹیوشن جو آج وہ بولتے ہیں جواہر لال نہرو کے خلاف، میں ایسا نہیں کر رہا ہوں کہ میں ان کا بہت بڑا مداح ہوں، انہوں نے بھی غلطیاں کی، لیکن عمومی طرح سے بہت اچھی طرح سے ایک عمدہ انسان تھے، ڈیموکریٹ تھے، آزادی دیتے تھے، برداشت کرتے تھے. جو کہ افسوس ہے کہ آج کے حکمرانوں میں نہیں ہے، برداشت نہیں ہے. ان کے اندر برداشت تھی. تو ان نظام کو، اس سسٹم کو، حالانکہ کمزور ہو گئے ہیں، میں سمجھتا ہوں یہ باؤنس بیک کریں گے. مطلب یہ دوبارہ اپنی اصلی صورت میں آ جائیں گے. حکومت بدلے گی، نئی پارٹیاں آئیں گی، نیا نظام آئے گا، اور وہ لوگ ان انسٹیٹیوشنز کو جو ان کا پرسٹین جو پہلے جو حالت تھی اس پر واپس لانے میں سمجھتا ہوں اگر جیسے گجرال صاحب تھے، اس طرح کے آدمی آئیں گے تو ان سسٹمز کو مضبوط کریں گے. اور ہم کو آج جو شکایت ہو رہی وہ نہیں ہوگی. لیکن پھر بھی ہر سسٹم کو میں انسٹیٹیوشنز کی بہت ہی اہمیت ہے. ان کو ختم کریں گے تو جو فوجی ڈکٹیٹرشپ جو ہے بعض عرب ممالک میں جیسے ہے، یا پاکستان میں جیسے ضیاء الحق کے زمانے میں تھی، وہ حالت ہو جائے گی، اور جو کہ ہمارے ملک کے لیے بہت ہی خطرناک بات ہوگی. اچھا، اس وقت جب ایک عجیب خوف کا ماحول، این آر سی کی بات کہتے ہیں کبھی، اس کے بعد پھر شاید شروع ہو سکتی ہے، اور جو جس طرح کے حالات، جیسے آپ کو بھی دھمکیاں دی گئی ہیں، اب بہت سے مقدمے قائم کرنے کی دھمکیاں دی گئی ہیں، آپ ان لوگوں کو کیا کہنا چاہیں گے؟ اور سبھی لوگوں کو، ہندو مسلمان سبھی مذاہب کے لوگوں کو، اس وقت جبکہ مہاماری، کورونا مہاماری میں پورا ملک گھرا ہوا ہے، آپ کیا مشورہ دینا چاہیں گے؟
देखिए, कोरोना की महामारी, ये लॉकडाउन, ये खत्म होगा। ये हमेशा के लिए ऐसा नहीं होता। खत्म होगा, 2 हफ्ते में खत्म होगा, 3 हफ्ते में खत्म होगा, ग्रेजुअल तरीके से कैसे भी होगा, लेकिन खत्म होगा। ऐसा नहीं है, फितरत के खिलाफ है कि हमेशा रहेगा। और उसके अलावा ये बहुत ही पहले से जो मेडिकल जो फ्रेटर्निटी है, मेडिकल साइंस के जो लीडर हैं, उन्होंने कहा था कि हर्ड इम्यूनिटी आ जाएगी। मतलब ये कि सारे लोगों के अंदर एक मनाअत जो है, एक इम्यूनिटी आ जाएगी लोगों के अंदर। तो ये वायरस जो है, जैसे और बहुत से वायरस घूम रहे हैं फिजा के अंदर, हमारे ऊपर असर नहीं करते, इसलिए कि हमारे अंदर उसकी एंटीबॉडीज मौजूद हो गई हैं और हम उसके आदी हो गए हैं। तो इसकी भी हो जाएंगी। शुरू शुरू में आया है तो बहुत से लोगों को हो रहा है, लेकिन जैसे जैसे एंटीबायोटिक होती जाएंगी और उसका इलाज भी निकलता जाएगा तो ये खत्म हो जाएगा। तो ये खत्म होगा। लेकिन ये समझना कि ये निज़ाम ऐसे ही बरकरार रहेगा, ऐसा नहीं होने वाला है। हमारे जो हकूक़ हैं, हमको उसके लिए लड़ना होगा। बहरहाल, चाहे लॉकडाउन हो चाहे ना हो, उसके लिए लड़ना होगा। और लॉकडाउन के बाद जब आज़ादियाँ और हो जाएंगी, हमारा चलना फिरना और दूसरों से रब्त कायम करना और ज़्यादा हो जाएगा, तो जो भी हमारे हकूक़ हैं, आइनी हकूक़ हैं, उनके लिए अब जो है एनआरसी या सीए के खिलाफ जो लोग खड़े हुए थे, वो फालतू भी नहीं खड़े हुए थे। हकीकत में बहुत ही बड़ी बुनियादी बात है कि आप इस मुल्क के अंदर, जो सेकुलर मुल्क है और जो साफ साफ कहता है कि रेस और रिलीजन और इन सब चीज़ों की बुनियाद पर भेदभाव नहीं हो सकता है, और फिर भी कोई करेगा तो उसके खिलाफ उठना जरूरी है। मतलब ये लोग जो उठे हुए हैं, ये तो कॉन्स्टिट्यूशन को बचा रहे हैं, ये लोग ये दस्तूर को बचा रहे हैं ये लोग। और जो लोग जो है इसके खिलाफ वर्जी करना चाहते हैं, वो दस्तूर की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। तो अगरचे इस वक्त पूरी कोशिश हो रही है कि जो जो लोग उठे थे उनको तंग किया जाए, उनके ऊपर यूएपीए जैसे कानून लगा दिया गया। हालांकि कोई तुक नहीं है उसका, वो तो दहशतगर्दी के लिए बनाया गया था। ये लोग अपने कामों के लिए, अपने मुतालबात के लिए एक तरह से यानी जो पुरअमन एहतजाज होता है, पीसफुल एजिटेशन होता है, वो कर रहे थे। और यानी बल्कि मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि नॉर्थ ईस्ट में जो 23 तारीख की रात से शुरू हुआ, उससे पहले तो किसी ने पत्थर नहीं फेंका। पूरे जी हिंदुस्तान में कई सौ जगह, मेरे ख्याल 700-800 जगह पे मुजाहरे हो रहे थे, किसी ने पत्थर नहीं फेंका किसी ने। तो उसके बाद जो इतनी बड़ी बात हो गई, तो ये समझना कि ये पुरअमन नहीं थे, इन पे यूएपीए लगा, यूएपीए बिल्कुल गलत है। और मैं समझता हूँ कि जब ये अदालतों में पहुंचेगा, और खास तरीके से आला अदालतों में पहुंचेगा, तो ये खत्म कर दिया जाएगा इंशाल्लाह। मुझे पूरी उम्मीद है। लेकिन उसके बावजूद भी हक के लिए लड़ना जरूरी है। जी जी सारी कौमों ने, चाहे इंग्लिस्तान में हो, इंग्लिस्तान में भी बहुत दिन नहीं हुए जब औरतों को वोट करने का हक नहीं था, जी और मुस्तकिल लड़ती रही लड़ती रही, यहाँ तक कि उनको मिला। ऐसे अमेरिका में ब्लैक्स को हक नहीं था, लड़ते रहे यहाँ तक कि उनको हकूक मिले उनको। तो उसके लिए लड़ाई जारी रहनी चाहिए। जरूरी नहीं कि आज ही मिल जाएगी, कल मिलेगी, अब महीने बाद, साल के बाद, 2 साल के बाद, 10 साल के बाद। लेकिन ये जो चीज कानून के ऊपर होती है, दस्तूर के ऊपर होती है, और बुनियादी जो हकीकतें जिंदगी की उसके ऊपर होती है, उसको तो उन लोगों को मानना ही पड़ता है। ऐसा नहीं है कि आप ब्लैक्स को हमेशा के लिए गुलाम रख सकते हैं, ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं कि आप औरतों को जो हमेशा के लिए सियासी जो अमल है उससे दूर रख सकते हैं। एक दिन मानना पड़ता है। बड़ी बड़ी सोसाइटियां जहाँ बड़ी तरक्की हुई है, बड़े बड़े फिलासफर पैदा हुए, उसके बावजूद वहाँ ये सब चल रहा था, ये सब बंद हुआ। हमारे यहाँ भी इंशाल्लाह ऐसी चीज तो अगर कोई समझता है कि लॉकडाउन के बाद ये खत्म हो जाएगा, नहीं होगा। ये इशू है, दूसरे और बहुत से इशूज होंगे। दलितों के पास इशूज हैं, आदिवासियों के पास इशूज हैं, दूसरे जो पिछड़ी जाते हैं उनके पास इशू हैं। यहाँ इस मुल्क में तो खाली एक आला जात के लोग हैं, वही बस खुश हैं, इसलिए कि उनको पूरा मौका मिला हुआ है। सारे वसाइल और सारे अख्तियारात और सारी बड़ी बड़ी पोस्टें। चरण सिंह ने कब बताया था कि 70% जो है, जो पोस्टें हिंदुस्तान में बड़े जो पोस्टें हैं, वो ब्राह्मणों के पास हैं। तो ये तो मुनासिब नहीं है। जो लोग 3-4% हो, 70% क्यों रखें? एक अदल होना चाहिए, एक इज्तिमाई जो है ना अदालत, अदल इंसाफ होना चाहिए। अगर ये नहीं होगा तो बिल खलबली मचेगी माशरे के अंदर। लोग कहेंगे भाई हमें क्यों, हम भी इंसान हैं, हम भी पढ़े लिखे हैं। अगर हमारा दलित का बच्चा पीएचडी कर लेता है और तुम उसको नहीं रखते हो उसको, और वो जाकर के चपरासी की नौकरी की दरखास्त देता है, तो ये शर्म की बात है भाई। या तो पीएचडी कराते ही नहीं उसको, कोई इस लायक नहीं था। लेकिन इस लायक था कि उसको पीएचडी की डिग्री मिले, तो उसको यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में पढ़ाने के लिए जगह मिलनी चाहिए। तो ये सारे जो माशरे के लोग हैं, खाली मुसलमानों की बात नहीं है, जो भी मजलूम मखहूर है, जिसको हक नहीं मिल रहा है, वो उठेगा। और ये तहरीक चलती रहेगी। यूएपी मतलब सिर्फ यानी एनआरसी और सीए की बात नहीं हो रही, और बहुत सी यहाँ आंदोलन चल रहे हैं। कभी हल्के हो जाते हैं, कभी ज्यादा हो जाते हैं। किसी को रिजर्वेशन में हक चाहिए, वो कहता है भाई मैं भी ऐसा मजलूम हूँ, मुझे भी डालो। तो उनकी सबकी बात जो है सुनना पड़ेगी।
اور مستقل احتجاج کرنے سے حق ملتا ہے۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر ظفر الاسلام خان صاحب، آپ نے اپنے سے متعلق جو کچھ آپ نے لکھا کویت کے بارے میں اور اس کے علاوہ جو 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 قانونی صورتحال ہے وہ سب آپ نے وضاحت سے بتائی، اور جو لوگوں میں بے چینی ہے وہ بھی بتائی، اور اس لاک ڈاؤن کے بعد میں کیا کچھ ہو سکتا ہے، کیسے مختلف جو کیمپینز ہیں جو چل رہی تھیں وہ پھر سے چل سکتی ہیں، اور جو یو اے پی اے لگایا جا رہا ہے ان پروٹیسٹرز پر وہ بھی آپ نے بتایا کہ وہ بہت ہی غلط ہے اور آنے والے وقت میں وہ عدالتوں میں ناکام ہو جائیں گے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، دھنیہ واد، شکریہ، جے بھارت، جے ہند۔ میڈیا اسٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں، اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں۔